जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं ग़ुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से रोशन तारीख़ के सिलसिला में आज किस्त नंबर 8 लेकर जो है ना वो हाज़िर होते हैं। अभी तक हमने गौरी जो डायनेस्टी है उनका जो पंजाब और हिंदुस्तान पे हमला था और शहाबुद्दीन गौरी की जो फतूहात थी उनका ज़िक्र किया, उसकी मौत कैसे हुई। तो उसका असल मुकाबला तो पृथ्वीराज से ही हुआ था। तो पृथ्वीराज जो है उसको पहले पहली जो लड़ाई थी उसमें पृथ्वीराज को फतह हुई थी, मगर दूसरी में पृथ्वीराज को शिकस्त हुई थी। और फिर शहाबुद्दीन गौरी जो है ना उसने मुल्तान पे भी हमले किए, फिर लाहौर पे भी। और असल में यहाँ के जो गखड़ या खोखर जो थे वो बड़े ख़िलाफ़ थे शहाबुद्दीन गौरी के, क्योंकि वो ये समझते थे कि ये बाहर से जो लोग आकर हम पर हुक्मरानी कर रहे हैं और हमले करते हैं और हमारे रास्ते में रुकावट बन जाते हैं, तो वो बड़ी खार रखते थे। तो उन्होंने ही फिर आखिर कुछ 10-15 लोग उसके शहाबुद्दीन गौरी के टेंट में दाखिल हो गए थे और उनको कत्ल कर दिया था, तो शहीद कर दिया था, एक जो भी कहें आप। तो वो ये जीटी रोड के करीब ही हुआ था, वहाँ ही उनका मज़ार है, सोहावा के करीब जो है ना देमेक का जो है ना वो एक गांव है, तो वहाँ पर है। तो जो मुख्तलिफ अफवाहें थी कि उनको गजनी में मारा गया या कहाँ हुआ, या पृथ्वीराज ने उसको जो है ना तीर मारा था तो वो उससे जो है ना वो फौत हो गए थे। ज़्यादा इम्कान यही है कि ये गखरू वाली जो बात है या खोखरू वाली, ये जो है ना ये सही लगती है। अब ये जो गोरी थे ये गजनी वगैरह में तो थोड़ा बहुत सरवाइव करते रहे, मगर यहाँ हिंदुस्तान में फिर उस तरह शहाबुद्दीन गौरी के बाद फिर जो ख़ानदान ग़ुलामा की हुकूमत शुरू हो गई थी, क्योंकि शहाबुद्दीन गौरी की कोई औलाद नहीं थी। और वो अपने ग़ुलाम ख़रीदता था, पालता था उनको, उनको ट्रेन करता था और उनको फिर गवर्नर और हुकूमत दे देता था। जिस तरह उसने दिल्ली और अजमेर की हुकूमत और फिर लाहौर का भी जो अहवाल था वो कुतुबुद्दीन ऐबक के सपुर्द कर दिया था, जो कि इसका ज़र ख़रीद ग़ुलाम था। और फिर बड़ा वो ख़ानदान ग़ुलामा का जो सरबराह और बाकायदा जो सल्तनत दिल्ली जिसको कहते हैं या हिंदुस्तान, उसमें ये पंजाब भी शामिल था मौजूदा, तो वो उसका हुक्मरान बना। मुल्तान का इलाका जो है ना वो फिर उसने नासिरुद्दीन कबाचा को दे दिया, और फिर यल्दौज जो था उसको गजनी का इलाका जो है ना, ये तीनों गुलाम थे इसके जो है ना वो शहाबुद्दीन गौरी के। तो फिर इसके आगे अब गौरी जो ख़ानदान है, उसके बाद ऐबक, क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक जो है ना वो हिंदुस्तान का सरबराह हो गया, लाहौर भी उसके पास था। तो ये बड़ा ही एक नेक दिल किस्म का और बड़ा ही बहादुर इंसान था। तो उसने फिर जो है ना दिल्ली का तख्त भी संभाला, और ज़्यादातर फिर लाहौर पे चूँकि सबकी नज़रें होती थी, और जो यल्दौज था उसने भी फिर लाहौर पे हमला किया, क्योंकि वो भी जलता था कि ये इसने शहाबुद्दीन गौरी ने क्यों जो है ना वो कुतुबुद्दीन ऐबक को इतना जो है ना वो सारा कुछ दे दिया है। तो उसने भी एक हमला लाहौर पे किया, मगर फिर कुतुबुद्दीन ऐबक ने उसको शिकस्त दी और गजनी तक उसका पीछा किया। उधर इसने भी बगावत कर दी थी जो है ना वो नासिरुद्दीन कबाचा ने, उससे भी उसकी जंग हुई। ये पहले इकट्ठे होते थे, दोस्त होते थे। फिर इक़्तिदार बड़ी अजीब चीज़ है, ये दोस्तों को दुश्मन बना देता है और दुश्मनों को दोस्त बना देता है, और बड़ी बड़ी जो है ना वो महलाती साजिशें जिसको कहते हैं इस तरह होती रहीं। तो कुतुबुद्दीन ऐबक जो है वो उसका दौर कोई इतना ज़्यादा लंबा अरसा तो नहीं चला, लेकिन वो काफ़ी जो है वो मशहूर हुआ और लोग उसकी बड़ी इज्जत करते थे। वो कहते हैं कि उसने जो है वो निज़ाम जो है ना वो बनाया, कानून बनाए, मदरसे बनाए। उसके अलावा भी जो है ना वो कोई इंतज़ाम जो था सल्तनत का वो बाकायदा तरीके से चलाया। तो वो ज़्यादा 4 एक साल ही रही उसकी हुकूमत, कोई बहुत ज़्यादा तो नहीं रही, मगर उन 4 सालों में भी वो बहुत पॉपुलर हुआ, काफ़ी मुकाबले भी उसने किए। तो उसके भी आगे कोई औलाद नहीं थी, उसका भी एक ग़ुलाम था अल्तमश। अल्तमश जो है ना वो इसके साथ रहता था। ये अल्तमश जो है ना ये फिर बाद में आगे जिक्र करेंगे कि ये बड़ा कामयाब जो है ना हुक्मरान साबित हुआ। और फिर रज़िया सुल्तान जो है ना वो इसकी बेटी थी, उसका जिक्र जो है ना वो अलग से जो है ना वो आएगा।
تو اس طرح قطب الدین ایبک نے جو ہے نا وہ التمش کو، اور اس طرح کے شہاب الدین نے قطب الدین ایبک کو غلام سے بادشاہ بنا دیا. اسی طرح التمش پہ بڑی عنایات تھی، اور التمش بھی ترکی نسل تھا اور وہ بڑا بہادر تھا، تو اس کو اپنی بیٹی بھی اس نے دے دی. اچھا، قطب الدین ایبک نے کام یہ کیا کہ چونکہ سازشیں ہو رہی تھیں حملے، کبھی جو ہے نا وہ تاج الدین یلدوز حملہ کر دیتا تھا، کبھی ادھر سے ناصر الدین قباچہ کر دیتا تھا، ادھر سے اب آہستہ آہستہ منگولوں کی جو ہے نا شورش بھی شروع ہو گئی تھی. تو اس نے کیا کیا کہ اپنی ایک بیٹی ناصر الدین قباچہ کے ساتھ شادی کر دی، اور پھر اس نے جو ہے نا وہ یلدوز کی بیٹی کے ساتھ خود شادی کر لی، اور اپنی دوسری بیٹی اس نے جو ہے نا وہ التمش کے ساتھ جو ہے نا وہ شادی کر دی، جس سے پھر جو ہے نا یہ رضیہ سلطان بھی پیدا ہوئی تھی. تو اس طرح اس نے پھر کوشش کی کہ میں جو ہے نا یہ اپنی سرحدیں مضبوط کروں اور یہ جو سازشیں ہو رہی ہیں ان کا مقابلہ کروں. تو وہ تقریباً 4-5 سال بادشاہ رہا. اس کو پولو کھیلنے کا بڑا شوق تھا، چوپان جس کو کہتے ہیں اس وقت کہا کرتے تھے. تو وہ کھیلتے ہوئے وہ گر پڑا گھوڑے سے، زخمی ہو کے پھر فوت ہو گیا، اور لاہور میں یہ دفن ہوا. میں اس کے مزار پہ گیا ہوا ہوں، تو انارکلی کے پاس ہی ایبک روڈ اس کے نام پر جو ہے نا وہ ہے لاہور میں. جو لاہور کے رہنے والے ہیں وہ جانتے ہوں گے. تو اس کے بعد تھوڑے 1 سال کے لیے تقریباً اس کا ایک متبنہ بیٹا تھا آرام شاہ، اس کو جو ہے نا وہ بادشاہ بنا دیا گیا، مگر وہ بڑا عیاش قسم کا تھا. اس کے خلاف بہت بغاوتیں ہوئی. اصل میں جو نوبلز تھے، جو کنگ میکر ہوتے ہیں جو درباروں میں، وہ کئیوں کو گراتے ہیں اور کئیوں کو اٹھاتے ہیں، کئیوں کو قتل کرواتے تھے اور کئیوں کو جو ہے نا وہ مروا کچھ نہ کچھ ہوتا تھا. یہ آگے ہم دیکھیں گے اگلی قسطوں میں. تو یہ آرام شاہ کا تو اقتدار نہ چلا، مگر سارے عمراء نے مشورہ کر کے جو قطب الدین ایبک کا داماد تھا، جو بدایوں کا اس وقت حاکم تھا، اس کو پھر جو ہے نا وہ بادشاہ بنا دیا، کہ اس کو کہا کہ اب تخت تم سنبھالو. تو وہ دہلی کا تخت پھر شمس الدین التمش کے حصہ میں آیا، جو کافی عرصہ 1211 سے 1236 تک جو ہے نا وہ یہ بھی غلام تھا. اس کو قطب الدین ایبک نے خریدا تھا، اور اس کے بھائیوں نے، التمش کے بھائیوں نے اس کو فروخت کیا تھا. تو یہ بڑے جہاندیدہ لوگ ہوتے تھے، پہچان لیتے تھے کہ اس میں کتنا گن ہے اس بچے میں، تبھی اس کو خرید لیتے تھے. اسی لیے شہاب الدین غوری نے جو ہے نا وہ فوراً دیکھتے ہی قطب الدین ایبک کو خرید لیا. حالانکہ اس کی ایک انگلی بھی سنا کٹی ہوئی تھی، مگر اس کو پتہ چل گیا تھا کہ اس میں بڑے گن ہیں. تو قباچہ کو بھی خریدا تھا. اسی طرح پھر قطب الدین ایبک نے التمش میں وہ چیز دیکھی تو وہ اس کو خرید لیا. تو التمش کا جو دور تھا وہ بھی بڑا، کئی حملے، کئی بغاوتیں ہو رہی تھیں، ان کو کچلنے میں اس کا بہت ٹائم لگا. اور وہ بہت بڑی سلطنت تھی، کیونکہ ایک اینڈ سے دوسرے اینڈ تک بڑا ٹائم لگا. اور اس وقت اتنے ذرائع آمد و رفت نہیں تھے کہ فوراً سے جو ہے نا وہ ہوائی جہازوں پہ اور ٹرینوں پہ اور گاڑیوں پہ جو ہے نا وہ ایک جگہ سے دوسری جگہ جو ہے نا وہ مدد اور کمک جو ہے نا وہ پہنچ جائے. بہت ٹائم لگتا تھا اس وقت. تو اس نے بڑی بغاوتیں کچلنے میں اس کا ٹائم جو ہے نا وہ لگ گیا. تو اس نے کنٹرول تو کر لیا کافی، مگر ایک چیز اس نے جو کی کہ اب دیکھیں، محمود غزنوی نے اتنا پاپولر تھا کہ اس نے ایک دفعہ بغداد کے خلیفہ کو کہا تھا کہ میں آ کے تمہارے اس محل کو سب کو تہس نہس کر دوں گا. آنکھیں نکالی تھی. اور اس کے بعد یہ التمش جو تھا، اس نے یہ کیا کہ اس نے بغداد کے خلیفہ سے اپنی توثیق کرائی کہ وہ میرے پیچھے، کیونکہ خلافت چاہے جس طرح کی بھی تھی لیکن اس کے پیچھے ایک طاقت تھی. تو یہ اس نے بڑی عقل مندی کی کہ اپنے آپ کی تصدیق کروا لی، خلیفہ سے سند لے لی اور خلعت لے لی کہ میں جو ہے نا وہ خلیفہ ہمارے ساتھ ہے اور میں خلیفہ کے ساتھ ہوں. تو پھر وہ کافی اس نے چنگیز خان کے ساتھ بھی کچھ مقابلے کیے، کیونکہ حملے ہونا شروع ہو گئے تھے اس وقت جو ہے نا وہ ہندوستان پہ. اور پھر 1236 میں جو ہے نا وہ انتقال ہو گیا تھا اس کا التمش کا. تو التمش کا ایک بیٹا جو کہ نواسا یا نواسی کے ہیں قطب الدین ایبک کے، جو قطب بیگم میں سے تھے. ایک تو رضیہ سلطان تھی جو چھوٹی تھی، اور ناصر الدین بڑا ہونہار تھا سنا ہے. تو وہ ولی عہد تھا، لیکن وہ فوت ہو گیا التمش کی وفات سے پہلے. تو وہ بڑا
रहता था जो है गमगीन कि हम तो कोई वाली नहीं है, क्योंकि जो बाकी बेटे थे तरकान बेगम से, जो रुकनुद्दीन फ़ैरोज़ और बैराम शाह वगैरह, वो बड़े नाअहल थे। तो वो ये समझता था कि ये जो रज़िया सुल्ताना है ये काबिल है, ये जो है ना ये मेरा इक़्तिदार जो है ना वो सँभालेगी। मगर जब वो फ़ौत हुआ तो उमरा ने रुकनुद्दीन फ़ैरोज़ जो था तरकान का बेटा, उसको बना दिया बादशाह। तो वो उसका जो सारा काम काज तो माँ करती थी तरकान बेगम, मगर ये बहुत अयाश परस्त था। इसने कोई तबाह बर्बाद कर दी हुकूमत जो है ना 1 साल के अंदर ही। तो फिर सारों ने मिलकर सोचा कि अब क्या किया जाए, अब जो है ना वो इसको हटाया जाए। कुछ लोग उसके बाद और कोई नज़र नहीं आता था सिवाय रज़िया सुल्तान के, क्योंकि रज़िया सुल्तान को एक दफ़ा जब ये मुहिम पे गया जो है ना अल्तमश, तो पीछे हुक्मरान बना के भी गया था कुछ अरसा के लिए, तो उसने बड़ा अच्छा काम किया था। तो फिर रज़िया सुल्तान को जो है ना वो हुक्मरान बनाया गया। तो उसने रज़िया सुल्ताना नहीं कहलाती थी बल्कि रज़िया सुल्तान। तो अब अगली किस्त में हम जो है ना वो फिर रज़िया सुल्तान और ख़ानदान ग़ुलामा के जो बाकी लोग हैं उनका जिक्र करेंगे, क्योंकि ये बड़ी इंटरेस्टिंग कहानी है जो अगली किस्त में जो है ना वो आएगी रज़िया सुल्तान की, और फिर बाकी जो बलबन और बाकी जो हुक्मरान ग़ुलामा के थे। तो इस तरह को 83-84 साल ख़ानदान ग़ुलामा की हुकूमत जो है ना हिंदुस्तान पर रही थी। तो उसके बाद फिर खिलजी आ गए थे। तो ये अगली किस्तों में फिर हम ये बयान करेंगे। आज इतना ही ख़त्म करते हैं। तो अगर आपने पहली किस्तें नहीं देखी तो आप रोशन टीवी के सब्सक्राइब करें और पीछे जाकर बाकी किस्तें भी देख सकते हैं।